अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान वहीद जानी प्रोग्राम पर्सनैलिटी के साथ। व्यूअर्स, मुख्तलिफ शख्सियात के इंटरव्यूज़ आप हमारे इस प्रोग्राम में देखते हैं। आज जो शख्सियत हमारे साथ हैं उनका ताल्लुक पाकिस्तान की फार्मा इंडस्ट्री से है। एक तवील अरसे से पाकिस्तान की फार्मा इंडस्ट्री में खिदमत अंजाम दे रहे हैं। आपकी मुलाकात करवाते हैं रे फार्मा के चीफ एग्जीक्यूटिव नजीबुर रहमान साहब से। नजीबुर रहमान साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी। अच्छा नजीब साहब, इस वक्त रे फार्मा को आप हेड कर रहे हैं जी, तो सबसे पहले तो हमारे नाजरीन को ये बताइए कि कंपनी जो है इसका क्या बैकग्राउंड है, कब इस्टेब्लिश हुई, क्या आपकी प्रोडक्ट स्पेशलिटीज़ हैं, थोड़ा सा इस पर। ये रे फार्मा तकरीबन 2010 में एक्वायर की थी रहीमतुल्लाह ग्रुप वालों ने। हमारे चेयरमैन है फारूक रहीमतुल्लाह साहब, जिनके वालिद पहले हाई कमिश्नर होते थे इंग्लैंड में, पाकिस्तान के काजे उनके साथियों में से थे। इन्होंने बेसिकली, ये लोग स्टेक होल्डर थे। एक कंपनी हुआ करती थी ऑर्गेनॉन। जब ऑर्गेनॉन यहाँ से गई तो इन्होंने वो फैक्ट्री खरीद ली तो फिर ख्याल आया कि इसके अंदर प्रोडक्शन भी की जाए। उस वक्त प्रोडक्ट्स नहीं थे, तो रैकेट बिनकीजर एक कंपनी हुआ करती थी जो अभी भी है, उसके एस्ट्रो निकोलस के प्रोडक्ट्स थे, वो इन्होंने एक्वायर किए और उसकी मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर दी। उसके बाद ग्रेजुअली फिर हमने अपने ब्रांडेड जेनरिक्स जो हैं वो लॉन्च करने शुरू किए। मोस्टली एंटीबायोटिक्स हैं, फिर आई डिपार्टमेंट है हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त तकरीबन सारे ही डिपार्टमेंट्स हैं। लिक्विड भी है, कैप्सूलेशन भी है, इंजेक्टेबल भी है, टैबलेटिंग भी है, ड्राई पाउडर भी है। और तकरीबन रफली हम इस वक्त जिस स्टेज पे हम तकरीबन 600 मिलियन पर एनम का टर्नओवर करते हैं और वी आर अल्हम्दुलिल्लाह ग्रोइंग रिस्पेक्टिवली। नजीबुर रहमान साहब, आपने बताया मुख्तलिफ आपकी प्रोडक्ट्स भी हैं, थोड़ा सा ये बताइएगा कि एक्सपोर्ट की तरफ क्या इस वक्त एक्सपोर्ट की सूरत हाल है ओवरऑल, अगर हम फार्मा की बात करें या आपकी कंपनी? ओवरऑल फार्मा के अंदर तो पिछले चंद सालों में एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा थी, लेकिन आजकल काफ़ी डिक्लाइन के ऊपर है। लेकिन हम, जहाँ तक हमारी कंपनी का ताल्लुक है, हम सिर्फ अफगानिस्तान में एक्सपोर्ट कर रहे हैं। उसका क्वांटम तो बहुत ज़्यादा है नहीं, बहुत कम क्वांटम है। हम कर रहे हैं, हमारी बातचीत चल रही है, यमन में भी बातचीत चल रही है और इंशाल्लाह जल्दी हम यमन के अंदर भी इसकी एक्सपोर्ट करेंगे। जो कंपनीज एक्सपोर्ट कर रही हैं उनके लिए तो सूरत हाल बहुत अच्छी है, बिकॉज एक सपोर्ट उनको मिल जाती है। जो कंपनीज एक्सपोर्ट नहीं कर रही, क्योंकि आजकल जो फार्मा इंडस्ट्री है वो एक प्रेशर के अंदर से गुजर रही है, और प्रेशर का मेन रीज़न ये है कि हमारी जो रुपी डॉलर पैरिटी है या रुपी यूरो पैरिटी है वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब है। और जितना भी रॉ मटेरियल है, जो भी हम मैन्युफैक्चर करते हैं, मोस्टली बाहर से ही आता है, या चाइना से आता है, इंडिया से आता है। हमारी कुछ प्रोडक्ट्स हैं जिसका यूरोप से आता है, तो उसकी कॉस्टिंग जो है वो वर्चुअली बहुत ज़्यादा आउट हुई है। बट स्टिल वी आर सर्वाइविंग। जो मेन हमें फार्मा इंडस्ट्री को मैं समझता हूँ जो धचका लगा वो ये लगा कि जब गवर्नमेंट ने इसके ऊपर API से पहले ये टैक्स नहीं होता था, इस पर 17% टैक्स लगा दिया, फिर उसको हटा दिया, फिर 1% लगा दिया, फिर फाइनल के ऊपर जो आप डिस्ट्रीब्यूटर को प्रोडक्ट बेचते हैं उस पर 1% ऑन दी MRP लगा दिया। ये सारे टैक्सेस जो है इसकी वजह से जो है और ज़्यादा प्रेशर आ गया। एक तो पैसे की डिवैल्यूशन की वजह से रुपये की कदर कम हो गई, और उसके बाद जो है आपका ये टैक्सेस आ गए। तो ये सारी चीज़ें मिल मिला के जो है इंडस्ट्री को काफ़ी प्रेशर में डाला। ऑल्दो अभी भी इंडस्ट्री सर्वाइव कर रही है, बट ये एक बहुत अच्छी इंडस्ट्री है जो कि गवर्नमेंट को हेल्प कर सकती है। अगर हुकूमत फार्मा इंडस्ट्री का हाथ पकड़े तो हम काफ़ी रेवेन्यू बाहर से ला के दे सकते हैं एक्सपोर्ट की शक्ल के अंदर। अच्छा, 17% इन्होंने GST लगाया था, जो कि बाद में 1% पे आ गया था। सारी चीज़ें हैं उस पर फार्मा के जो लोग हैं उन्होंने आवाज़ भी उठाई है। इस वक्त क्या सूरत हाल है? आप समझते हैं कि कुछ हुकूमत की तरफ से कोई हौसला अफजा आप लोगों को? मेरा ख्याल से इस वक्त तो, अगर आप मेरी बात का बुरा न माने, हमें यही नहीं पता कि हुकूमत किसकी है और कब तक रहेगी। कोई सेटल गवर्नमेंट आ जाए तो उसके बाद उससे आप किसी से बातचीत करते हैं, पता लगता है वो चेंज हो गया, दूसरा चेंज हो गया, तो कोई एक कंटिन्यूटी इन द पॉलिसीज नहीं है। जब तक आपके पास कोई सेटल गवर्नमेंट नहीं आती तब तक कोई पॉलिसीज की कंटिन्यूशन, जब तक पॉलिसीज की कंटिन्यूशन नहीं रहेगी ये काम चलेगा नहीं। सही। अच्छा नजीब साहब, ये बताइए, मुख्तलिफ जो मसाइल हैं हर इंडस्ट्री के होते हैं, अगर हम टेक्सटाइल को देखें या शुगर इंडस्ट्री को, आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान की फार्मा इंडस्ट्री इस वक्त किन मसाइल को फेस कर रही है? क्या वो चैलेंजिंग है?
دیکھیں جی، ویسے تو ساری انڈسٹریوں میں کچھ نہ کچھ ریگولیشن ہوگا، لیکن فارما انڈسٹری میں میرے خیال سے دس از ہائیلی ریگولیٹڈ کمپنی. سب سے بڑی بات کہ آپ کی پرائز جو ہے اٹ از ریگولیٹڈ بائی دی گورنمنٹ. جو ڈریپ ہے اس کے پاس اس کا اختیار ہے. آپ کمیونٹیز میں دیکھ لیں یا روزمرہ کی ضروریات میں دیکھ لیں، قیمت بڑھی، دودھ والے نے بڑھا دیا، روٹی والے نے بڑھا دیا، سبزی والے نے بڑھا دیا، گوشت والے نے بڑھا دیا، کوئی چیک نہیں ہے. آپ کا ڈالر جب ہم 160 روپے 150 روپے پہ را مٹیریل امپورٹ کرتے تھے، آج ہم 238 روپے پہ کرتے ہیں. ہمیں اجازت نہیں ہے پرائز بڑھانے کی، تو وہ پھر کہاں ایڈجسٹمنٹ ہوگی؟ سب سے بڑا جو پرابلم ہے فارما انڈسٹری کا، اٹ از اوور ریگولیٹڈ پالیسیز جو ہے نا اس کی، وہ اس کا مسئلہ ہے. آپ اس کو اوپن رکھیں، دنیا بھر میں کہیں بھی پرائز کنٹرول نہیں ہے. اٹس اے کمرشل ایکٹیویٹی. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جناب میرے میں اتنی ہمت ہے، میرے میں دم ہے، تو میں جا کے کمپٹیشن میں بھیج دوں گا. ویسے تو مارکیٹ فورسز خود ہی آپ کو پریشرائز کر کے جو ہے پرائزز کو اسٹیبل رکھتی ہیں. دنیا میں کہیں ایسا کام نہیں ہے، وہاں سے چند ملکوں کے جس میں ہم بھی ہیں. اچھا، ہم دیکھتے ہیں کہ جو دیگر انڈسٹریز ہیں ان کو حکومتی سطح پہ ظاہر ہے جو ایک انڈسٹری کو مراعات دی جاتی ہیں وہ کافی حد تک دی جا رہی ہیں، لیکن فارما کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں خصوصاً سندھ یا کراچی کے اندر ڈرگ ایکٹ کی اگر ہم بات کرتے ہیں 1976، وہ پنجاب ڈرگ ایکٹ جو ہے 2-4 سال پہلے وہاں آپ نے دیکھا تھا کہ وہاں بڑی توانا آواز اٹھائی گئی اور لوگوں نے احتجاج بھی کیا اس حوالے سے. جب ہم انہی کمپنیز کے آنرز کو سندھ میں یا کراچی میں دیکھتے ہیں تو وہ زیادہ پریشان دکھائی دیتے کہ جناب یہ جو ہے ڈرگ ایکٹ میں یہ لکھا ہے لیکن ہمارے ساتھ کوئی. دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ جو ڈرگ ایکٹ ہے اس کو جو ریگولیٹ کرتے ہیں وہ آپ کی ڈرگ اتھارٹیز کرتی ہیں. انفارچونیٹلی پاکستان میں کوئی چیز بائی لا نہیں چلتی، بائی اتھارٹی چلتی ہے. ہر آدمی آ کے اپنی اتھارٹی جو ہے اس کا یوز بھی کرتا ہے اور مس یوز بھی کرتا ہے. جہاں پہ مس یوز ہوتا ہے وہاں پہ ظاہر تکلیف ہوتی ہے، دونوں پارٹیوں کو تکلیف ہوتی ہے. تو یہ چیزیں جو ہے یہ تو گورنمنٹ کو دیکھنی چاہیے کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. لا بنایا ہے، امن و صدقنا اس کی امپلیمنٹیشن کرے، سب کے لیے کر دیں. اس کی ریگولیشن بھی ایک جیسی رکھیں، اس کی پینیٹیو ایکشنز بھی ایک جیسے رکھیں. ہر ایک کی من پسند نہیں ہونی چاہیے کہ جی آپ کے لیے یہ لا ہے اور میرے لیے یہ لا ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. آپ حیران ہوں گے کہ فارما انڈسٹری کے اندر میرا خیال ہے 20 سے 22 ایجنسیاں آتی ہیں. ہر قسم کا بندہ وہاں آتا ہے. کہ کیا پھر آپ کہتے ہیں انڈسٹری گرو کیسے کرے گی؟ جب آپ اس کو اتنا سپریس کر کے رکھیں تو انڈسٹری گرو کیا کرے گی؟ آپ کو اس کا ہیلپنگ ہینڈ دینا چاہیے. حکومت کو سوچنا چاہیے کہ جی اس سے ہمیں ریونیو آئے گا، ہمیں فورن ایکسچینج آئے گا. وی شوڈ ہیلپ دیم آؤٹ. ایک جو بہت بڑا مسئلہ آپ نے پہلا جو سوال کیا کہ کیا پریشرز ہیں، اس میں جو میں سمجھتا ہوں ایک ہی پروڈکٹ کی 8-10 پرائسز چل رہی ہیں. صحیح، 1 مالیکیول 1 پرائز اگر کر دیں تو ان کو پرائز کنٹرول کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. آپ بتا دیں جناب فلاں چیز جو ہے اس مالیکیول پہ جو بنے گی اس کی A پرائز ہے. ہر آدمی A پرائز لے لے گا، وہ چاہے اس کو B میں بیچے، C میں بیچے، D میں بیچے، A سے اوپر نہیں جائے گا. تو پھر سب کا فائدہ ہو جائے گا. نجیب الرحمان صاحب، پرائسنگ کی جو آپ بات کر رہے ہیں یہ ایک بڑا میں سمجھتا ہوں کہ سیریس ایشو ہے، اور آئی تھنک 2001 سے ہم دیکھتے ہیں کہ ادویات کی قیمتوں میں جو ہے وہ اضافہ نہیں کیا گیا. گاہے بگاہے چند سال قبل جو ہے یا کوئی ایسی خبر آ جاتی ہے کہ جناب اضافہ ہو گیا ہے یا خود ساختہ اضافہ کیا ہے مینوفیکچررز نے، تو وہ ہارڈ شپ کیسز کی ہیں. اور ساری جی میں نے بتاؤں خود ساختہ تو ہو ہی نہیں سکتا کیونکہ پرائز از ریگولیٹڈ بائی دی ریگولیٹرز. تو خود ساختہ کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. نہیں ہوتا یہ ہے طبقہ ہے وہ یا ہلکا یہ سمجھ لے، وہ کہتا ہے کہ جناب جو مینوفیکچررز ہیں وہ اپنے طور پہ تھوڑے عرصے کے بعد ادویات کی قیمتیں بڑھا دیتے ہیں. اس کا طریقہ واردات یہ ہے یا طریقہ کار یہ ہے، واردات تو غلط لفظ ہے، کہ مجھے ایک پروڈکٹ کی پرائز ملی ہوئی ہے 100 روپے. میں نے مارکیٹ میں دیکھا کہ جناب اس کا کمپٹیشن جو ہے یہ 80 روپے میں بیچ رہا ہے، تو میں نے وہ 80 روپے اپنی پرائز رکھ کے بیچنا شروع کیا. میں 100 سے اوپر نہیں جا سکتا. تھوڑے دن بعد مجھے اس پہ پریشر آنا شروع ہوا تو میرے پاس 20 روپے کا کشن ہے تو میں نے 85 روپے کر دی. یہ تو خود کار میں اگر آپ اسے سمجھتے ہیں تو یہ ہے، بٹ مجھے جو گورنمنٹ نے پرائز دی ہے 100، اس سے بیونڈ میں نہیں جا سکتا. ٹھیک ہے. دوسرا جو پرائز بڑھانے کا تعلق ہے، اب تو انہوں نے ہارڈ شپ کیسز بھی کافی ڈینائی کر دیے. پیناڈول ایک بہت بڑا آپ کے سامنے ایشو ہے. جو پرائسز بڑھتی ہیں وہ CPI انڈیکس کے تحت بڑھتی ہیں. گورنمنٹ نے ایک فارمولا بنایا ہوا تھا، یہ ہمیں سپریم کورٹ سے ثاقب نثار صاحب کے زمانے میں اکوموڈیٹ کیا گیا تھا کہ جناب CPI آپ
बढ़ा लेंगे। CPI का भी प्रोसीजर है कि आप 1 महीना पहले वो CPI जो भी गवर्नमेंट अनाउंस करती है उसके अंदर भी कैप लगी हुई है कि 10% से ज़्यादा नहीं जा सकते। एसेंशियल और नॉन एसेंशियल की अलग अलग लिस्टें हैं, एक में आप 10% तक जा सकते हैं, एक में आप 7.5% तक जा सकते हैं, बट नॉट बियॉन्ड दैट। अगर आपका CPI 21% है, इवन देन आप 21% नहीं बढ़ा सकते, मैक्सिमम 10% पे बढ़ा सकते हैं। वो है हर साल आप अप्लाई करते हैं CPI के लिए, 1 महीना वेट करते हैं, अगर ड्रैब से कोई उसको ऑब्जेक्शन नहीं है तो आप उसका CPI खुद ब खुद लगा देते हैं। अगर ड्रैब में कोई ऑब्जेक्शन रेज करती तो आपको वो ऑब्जेक्शन दूर करनी पड़ती है, अदरवाइज हमारे इख्तियार में खुद ब खुद कीमत बढ़ानी नहीं है। अच्छा नजीबुर रहमान साहब, प्राइसिंग के साथ साथ दीगर और इश्यूज भी हैं जो हम देखते हैं गाय बगाए वो डिस्कशन में भी आते हैं। मिसाल के तौर पे कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी है आपकी, टूल मैन्युफैक्चरिंग के हवाले से जो आप देखते हैं, और बहुत सारी चीज़ें हैं। ओवरऑल अगर हम देखें फार्मा इंडस्ट्री के जो मसाइल हैं, आप मैन्युफैक्चरर्स एज ए मैन्युफैक्चरर्स गवर्नमेंट से क्या चाहते हैं कि गवर्नमेंट किस किस्म की आप लोगों को सपोर्ट दे ताकि ये फार्मा इंडस्ट्री जो है, हुकूमत अगर इसको इंडस्ट्री कहती है ना तो इसको इंडस्ट्री का दर्जा भी दे। कहते जरूर है फार्मा इंडस्ट्री, लेकिन इसको दर्जा इंडस्ट्री का नहीं दिया हुआ। अगर आप इसको हुकूमत कुछ ना करे, अपने रेगुलेशन जो है उन पे रहे एज ए रेगुलेटर, नॉट एज अ पुलिसमैन। जो रेगुलेशन है उसके रेगुलेटर रहे। रेगुलेटर में क्या देखिए, जो प्राइसिंग का मामला है ना, ये प्योरली कमर्शियल एक्टिविटी है। मैं कितने का बनाता हूँ, कितने का बेचता हूँ, इससे रेगुलेटर का कोई ताल्लुक नहीं। हाँ, मैं उस स्टैंडर्ड पे, जिस स्टैंडर्ड पे मैंने डॉक्यूमेंट जमा किए, चीज बना रहा हूँ या नहीं बना रहा, वो रेगुलेटर का काम है। तो इसको अगर स्प्लिट कर दें ना, इसकी प्राइसिंग को भी कंट्रोल कर दें, या प्राइसिंग आपकी है, कमर्शियल एक्टिविटी है, आप खुद करें जो भी करें, तो ये मसला बड़ा आसानी से हल हो जाएगा। ठीक है। इसके अलावा बहुत सारे और छोटे मोटे मसले ये इसके, जहाँ आपने टॉलिंग की बात की, टॉलिंग की तो पिछली दफा तौकीर साहब के ज़माने में इसके पॉलिसी बन गई थी, उसमें अच्छी कंसेशन मिल गई कि आप एट ईज हो गए, आप टॉलिंग ज़्यादा लोगों के लिए कर सकते हैं। और रजिस्ट्रेशन में भी कोई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, उसकी भी रेगुलर मीटिंग्स होती हैं, आपको रजिस्ट्रेशन भी मिल जाती है। थोड़े बहुत उसमें कदगन है कि जिसके अंदर आपको पूछा जाता है जी फलां मुल्क में है, फलां में नहीं है, फलां जगह है, फलां जगह नहीं। जो सबसे बड़ा इशू आता है ना, वो आता है CTD डोजियर का। जो प्रोडक्ट 40-40 साल से यहाँ बन रही है, बिक रही है, उसका भी CTD डोजियर आपको जमा कराना पड़ता है। मैं कहीं से टॉलिंग में चेंज करना चाहता हूँ, मैं X बंदे से टॉलिंग करा रहा था, मैं Y पे जाना चाहता हूँ, मुझे CTD डोजियर दोबारा जमा करना। ऐसी प्रोडक्ट जो 30-30, 40-40 साल से बिक रही है, एस्टेब्लिश है, उनके लिए CTD डोजियर मेरी समझ में नहीं। हाँ, न्यू मॉलिक्यूल के लिए आप कर दें कि जी आप ये कर लें, विदिन 3 years बाकी इसके डॉक्यूमेंट जमा करा दें, 3 साल तक आप इसको स्टेबिलिटी लगा लें या जो भी लगा लें, इस किस्म के काम है। मेन जो हर्डल हमारे पास है ना, वो यही है कि इट इज ओवर रेगुलेटेड का। ठीक है। अच्छा, मुख्तसर तौर पर बताइए नजीब साहब, हम देखते हैं कि अद्वियात की कीमतें जो हैं वो मासिस को या जो सार्फिन हैं उनको ऐसा लगता है कि कीमतें बहुत ज़्यादा हैं, और एक मेरे ख्याल में बड़ी रीज़न ये भी है कि आप लोग जो रॉ मटेरियल इंपोर्ट करते हैं, अगर वो पाकिस्तान में बनना शुरू हो जाए तो काफ़ी हद तक जो है क्या वजह है कि अभी तक हम जो है रॉ मटेरियल मैन्युफैक्चरिंग की तरफ जो है वो तवज्जो शायद नहीं दे पा रहे, क्या हर्डल्स हैं इसमें? ये मेरे ख्याल से वॉल्यूमेट्रिक मसला है। हमारे पास कैपेसिटी ऐसी होनी चाहिए कि हम अपने मुल्क का भी रॉ मटेरियल बनाएं और हम इसको एक्सपोर्ट भी कर सकें, क्योंकि अगर आप रॉ मटेरियल का प्लांट लगाते हैं तो वो वायबल उसी वक्त होगा जब उसके वॉल्यूम्स होंगे। अगर आप कम रॉ मटेरियल बनाएंगे तो उसी हिसाब से वो आपको बहुत महंगा मिलेगा। अब इस तरफ हुकूमत कुछ तवज्जो दे रही है और कुछ प्राइवेट सेक्टर भी इसमें आ रहा है, बेसिक मैन्युफैक्चरिंग की तरफ अगर आ जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन जब तक हम इंपोर्ट कर रहे हैं और हमारी जो डिवैल्यूशन चल रही है जिस हिसाब से, तो ये तो हमारे लिए वायबल ही नहीं है। अच्छा, सुनने में आया है कि जो इस वक्त मसाइल हैं या जिन मसाइल का शिकार फार्मा इंडस्ट्री है, उसकी वजह से कुछ फैक्ट्रीज जो हैं वो बंद होने की तरफ जा रही हैं। जी, कुछ बंद हो रही हैं, कुछ मर्जर हो रहे हैं, कुछ एक्विजिशंस हो रही हैं। जाहिर है कि जो छोटे प्लेयर्स हैं उनके लिए वायबल नहीं है, वो क्या करेंगे? जो आपकी फिक्स कॉस्ट है वो तो कम नहीं हो सकती,
ایک طرف حکومت نے منیمم ویج 25,000 کر دی, ٹھیک ہے, وہ فکس کاسٹ ہو گئی آپ کی, آپ بنائیں یا نہ بنائیں, جتنے لوگ آپ کے پاس بیٹھے ہیں ان کو تو تنخواہ دینی ہے. بجلی کے بل آسمان کو چلے گئے, یوٹیلیٹی کے بل آسمان کو چلے گئے, ہر چیز بڑھتی چلی جا رہی ہے. تو ظاہر ہے کہ اگر آپ اس کی پرائز ایڈجسٹ نہیں کر سکتے تو آپ کے پاس تو صرف اپنی سیونگ کا یہ ہے کہ اس کو بند کر دیں تو نقصان کو بچا لیں. اچھا, واپس آتے ہیں ہم رے فارما کی طرف. رے فارما کی جو کارپوریٹ سوشل رسپانسبلٹی کے حوالے سے ہیں آپ کی ایکٹیویٹیز, تھوڑا سا اس کے حوالے سے روشنی ڈالیے. دیکھیے اس میں کیا کافی لوگ کرتے ہیں یہ جو بھی آپ کے فلڈز وغیرہ آئے تھے, کوئی کہتے اس میں ہم نے کافی اپنے لیول پہ ڈونیشنز ہم لوگ دیتے ہیں. ڈونیشنز ایک تو پی پی ایم میں دیتی ہے کہ سب ممبرز ان کو دیتے ہیں, وہ کہتے ہیں, لیکن یہ کیونکہ فیملی جو ہے بہت ہی پرانی فیملی ہے اور پاکستان جب بنا تھا اس وقت کا ان کا کنٹریبیوشن بہت زیادہ ہے, تو یہ دے بلیو ان ٹو فلنتھروپی. ابھی بھی ریسنٹلی ہم نے کافی لوگوں کو ڈونیشنز دی ہیں. ہمارے کچھ پرنسپل ہیں جو ہماری کمپنی کے اور بزنسز ہیں وہ بھی ڈونیشن دیتے ہیں, تو اس کی ڈونیشن آگے یہاں سے کر دیتے ہیں. تو اس سلسلے میں میرے خیال سے کافی کام کرتے ہیں اس سلسلے میں. ٹھیک ہے. اچھا, آپ کی شخصیت کے حوالے سے اگر تھوڑا سا ہم بات کریں تو تقریباً کتنا عرصہ ہو گیا فارما سیکٹر میں؟ مجھے تقریباً 42-43 سال ہو گئے جی. میں نے 78 میں جوائن کی تھی فارما ایز اے میڈیکل ریپ. تو وہاں سے سفر چلتے چلتے یہاں پہنچ گئے جی الحمدللہ. کافی لمبا سفر ہے اور میں نے آلموسٹ فارما کی جو لیڈرز ہیں سر لیڈر کے اوپر کام کیا ہے, ریپ سے لے کے تو مینیجنگ ڈائریکٹر تک ہر لیول پہ میں نے مارکیٹنگ کے اندر, سیلز میں, لاجسٹکس میں, ہر جگہ کام کیا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, آخر میں چاہوں گا کہ آپ کا یہ جو ایکسپیرینس ہے, آپ نے بھی بتایا مختلف لیولز پہ آپ نے کام کیا ہے, تو فارما انڈسٹری کی بہتری کے لیے کیا سجیشنز آپ دے سکتے ہیں کہ اگر ایسا ہو جائے تو یہ اور زیادہ جو ہے پاکستان کی فارما انڈسٹری بہتر طور پہ ریونیو دے سکتی ہے وطن عزیز کو, اور دوسرا ساتھ میں فیوچر پروسپیکٹس جو ہیں آپ کی اس کمپنی کے, اس کو بھی تھوڑا سا ڈسکس کریں. دیکھیے, فارما انڈسٹری ایک بہت اچھی جگہ ہے جہاں پہ اچھے پڑھے لکھے لوگوں کو روزگار ملتا ہے. جب میں نے جوائن کیا تھا اس وقت جو ریپ تھا اس کا کرائٹیریا تھا کہ جی وہ سائنس گریجویٹ ہو, فارماسسٹ ہو, تو پڑھے لکھے لوگوں کو انڈسٹری لیتی تھی اور وہ اسی انڈسٹری میں گرو کرتے تھے. جو انڈسٹری ایکسپینڈ کرے گی, اور یہ مزے کی بات ہے کہ واحد انڈسٹری ہے کہ اس کا امپلائی ہر شہر, ہر گاؤں, ہر جگہ موجود ہے, کیونکہ نمبر آف سٹیز, نمبر آف ٹاؤن جتنے یہ کور کرتے ہیں, چھوٹے سے چھوٹے آپ شہر میں چلے جائیں, گاؤں میں چلے جائیں, آپ کو میڈیکل ریپ نظر آئے گا. تو یہ وہ انڈسٹری ہے جو ہر جگہ ہر لوگوں کو امپلائمنٹ دیتی ہے. تو جتنے بھی ینگ لوگ ہیں ان کی امپلائمنٹ چلتی ہے, ان کے ایسوسیٹڈ فیملیز چلتی ہیں. مطلب ایک اگر ایوریج گھر میں 5 لوگ ہیں تو کم سے کم ایک آدمی 5 لوگوں کی کفالت کر رہا ہے. تو اگر حکومت اس کو ذرا سا اکوموڈیٹ کرے فارما انڈسٹری کو, تو یہ بہت بڑا روزگار دینے کا ادارہ بن سکتا ہے. ابھی بھی ہے اور بن بھی سکتا ہے, لیکن انفارچونیٹلی اگر پریشر میں آئے گا تو جب یہ ادارہ بند ہوگا تو آپ اندازہ لگائیں کتنے لوگ بے روزگار ہو جائیں گے. کمپنی کے آگے کے کیا پلان ہے؟ کمپنی میں جی ہمارا تو خیال ہے کہ انشاءاللہ ہم پہلا بلین 2-3 سال میں ہٹ کر دیں, کیونکہ اگر انڈسٹری کے اندر آپ 1 بلین کے ہیں فارما انڈسٹری میں تو آپ کو ریکگنائز کیا جاتا ہے کہ ہاں جی یہ کمپنی کچھ کمپنی ہے. بلو بلین ذرا مشکل ہو جاتا ہے, اور بلین جانے کے لیے کئی طریقے ہوتے ہیں. آپ ایکوزیشن لے لیں, نئی پروڈکٹس لے لیں, نئی پروڈکٹس لانچ کر دیں, نئی ٹیریٹریز کھول دیں, نئی ایریا کر دیں, ایکسپینشن پہ چلے جائیں. لیکن یہ ساری چیزیں اس وقت ہوتی ہیں جب آپ کی جیب میں کچھ نہ کچھ بچ رہا ہو. اگر آپ کو کچھ بچے گا نہیں تو پھر یہ کام ہو نہیں سکتا. جس قسم کے پریشر ہے اس وقت ڈالر یورو کی وجہ سے, یہ کام ذرا مشکل ہے. آل دو کہ ہم گریجولی اس کی طرف جا رہے ہیں, تو الحمدللہ یہ گروئنگ, اس میں یہ شک نہیں کہ ہم نہیں کر رہے, تو انشاءاللہ کنٹینیو کریں گے. بہت شکریہ نجیب الرحمان صاحب آپ کا. انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ جو بات چیت آپ سے ہوئی ہے اور حکومتی سطح پہ اگر اس انڈسٹری کے لیے کوئی بہتر اقدامات کیے جا سکتے ہیں تو آپ کو پھر دوبارہ ہم انٹرویو کے لیے زحمت دیں گے. تھینک یو سر.